वालेकुम, मैं मुख्तर रज़ा एडवोकेट। आपने भी सुना होगा कि आजकल अफवाहें गर्दिश में हैं कि बच्चों का अगवा मुख्तलिफ़ इलाक़ों से हो रहा है, बच्चे ग़ायब किए जा रहे हैं। और ये भी सुना है कि जो इंसानी अज़ा हैं वो निकाल कर बेचे जा रहे हैं, और बच्चों का नहीं बल्कि जो भी कोई कमज़ोर या कोई और बड़े लोग भी हैं लेकिन वो कमज़ोर हैं या किसी तरीके से वो दस्तरस में आ जाते हैं, तो उनके जो अज़ा हैं वो बेचने का धंधा भी अरूज पर है और बच्चों के अगवा का मामला भी। तो मैं, क्योंकि हमारे इर्द गिर्द कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ, तो हम इसे अफवाह ही समझ रहे थे और इसी लिहाज से इसको अहमियत भी इस खबर को दी जा रही थी। तो आज मुझे थाना सदर खानेवाल जाने का इत्फाक हुआ। जब मैं वहाँ पहुँचा हूँ तो उस वक्त मुझे वहाँ से पता चला कि थाने के साथ ही एक पार्क है, वहाँ से कोई बच्चा अगवा करके खातून ले जा रही थी, तो वो मौके पर पकड़ी गई। तो उस हवाले से शहरी जो थाने के सामने आबादी है वहाँ से आए हुए थे और वो कन्फर्म करना चाह रहे थे कि उनके साथ क्या उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई है या नहीं हुई, FIR हुई है या नहीं हुई। तो इस वजह से वो कन्फर्म करना चाह रहे थे। तो उस वक्त वहाँ से थाना सदर के जो लोग थे वो बता रहे थे कि ये जो कि हमारी हदूद में नहीं आती जगह, वो थाना सिटी की हदूद में आता है, वो जो प्लेस ऑफ अकरेंस है, तो वहाँ पर आप जाएं। तो लोग परेशान थे कि क्योंकि वहाँ पर उन्हीं के सामने ये वाक़या हो गया था, तो उस हवाले से कोई पेश रफ्त जो है वहाँ से या अपडेट है, चूँकि थाना सदर वालों ने ज़ाहिर है वो जो मुलज़मा है उसको अपनी कस्टडी में लिया था, तो उन्होंने फिर आगे थाना सिटी को दिया होगा। इस वजह से उन्होंने कोई ऐसी जो अपडेट है वो शहरियों को नहीं दे सके। उन्होंने कहा जी आप जाएं, उस थाने में जाएं। तो लोग परेशान थे कि देखें कोई कार्रवाई, पहले तो कोई इन्होंने कार्रवाई नहीं की क्योंकि इन्होंने पकड़ा है मौके पे, फिर उसके बाद इन्होंने कम से कम रिपोर्ट जो है, रिपोर्ट तो हमें दें कि उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई हुई है। और वो ये भी कह रहे थे कि खौफ का आलम है बच्चों के हवाले से। तो ना तो जो इंतज़ामिया है वो हमें अगर ये अफवाहें थी तो इस हवाले से भी क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत थी, और अगर ये हकीकत है तो फिर भी इन्होंने क्या इक़दामात किए हैं ये बताना चाहिए था इंतज़ामिया ने। तो हुकूमत जो है, हुकूमत की इस हवाले से और इससे भी बढ़ के बेहिस्सी है कि हुकूमत ये सब कुछ चल रहा है और हुकूमत ने कोई इस हवाले से ठोस इक़दामात भी नहीं लिए और इस हवाले से कोई मालूमात भी अवाम को नहीं दी, और ना ही कोई ऐसा अवाम को मैसेज दिया है, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इंतज़ामिया ने भी ऐसा कुछ नहीं किया। DPO साहब ये कर लेते क्योंकि ये खानेवाल शहर के अंदर हुआ है। तो ऐसी कोई भी चीज़ नहीं की गई, ना कोई ज़िम्मेदारी निभाई गई है, ना कोई अवाम को इस हवाले से कोई रिपोर्ट दी गई है, ना ही अवाम को कोई इस हवाले से एक तरह की अगर ये गफलत है, अगर ये अफवाह हैं, तो उस हवाले से एक क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत होती है। अगर हक़ायक़ हैं तो ऐसी सूरत में आपने क्या किया है, और अगर ये अफवाहें हैं तो आपने क्या किया है। अफवाहें हैं तो उसका भी तदारुक करना पड़ता है। अगर ये हकीकत है, अगर ऐसे वाक़यात हो रहे हैं और हुए हैं, तो फिर उसके हवाले से आपने क्या किया है। तो ये क्योंकि एक बहुत बड़ा इस वक्त अफवाहों की ज़ाद में है पूरा मुल्क, तो इस हवाले से चाहिए था कि इसको वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए अवाम को एक तरह से हिफाजती इक़दामात के हवाले से भी अवाम को आगाह करते। ऐसा कुछ भी नहीं किया। अच्छा, अब अलमिया ये है कि वो लोग अब बेचारे परेशान थे। अब वो थाना उधर सिटी में जा रहे थे। ये लिमिट्स जो होती है ना, लिमिट ऑफ पुलिस स्टेशन होती है, हदूद जो होती हैं उसका भी मामला होता है। तो चलो जो भी है, लेकिन बात ये है कि हमारी इंतज़ामिया है, उसकी कुछ ज़िम्मेदारी है। ऐसे हालात हों तो आप क्या करते हैं, और हुकूमत जो है उनके इक़दामात क्या होते हैं। तो इस हवाले से खामोशी है, और ये खामोशी जो है ये बहुत बड़ी मानी खेज़ चीज़ होती है कि ये बहसीत कौम, अगर हम देखें तो जब तक अलमी जन्म नहीं लेते, जब तक हादसात
جو ہیں اور واقعات جو ہیں سانحات کی شکل اختیار نہیں کرتے، اس وقت تک ہماری قوم اور ہم جو ہیں سوئے رہتے ہیں، اس وقت تک ہم کوئی قدم نہیں اٹھاتے۔ اب دیکھیے اس پورے ملک کے اندر اس ملک کو دہشت گردی نے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا، لیکن ہم بٹے ہوئے تھے، کوئی سی دہشت گردی کہتا تھا، کوئی نہیں کہتا تھا۔ لیکن جب تک یہ بہت بڑا سانحہ نہیں ہوا اور جب تک بچوں کو اتنی بڑی تعداد میں جب تک قتل نہیں کر دیا گیا، یہ جو پبلک سکول کا واقعہ تھا، اس وقت تک یہ قوم اکٹھی نہیں ہوئی۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم جو ہے اس وقت تک کوئی قدم نہیں اٹھاتے جب تک کہ کسی بھی چیز کو اس کی ایکسٹریم تک نہ دیکھ لیں۔ تو اب یہ جو اس وقت واقعات ہو رہے ہیں، اس سے پہلے کہ یہ سانحات بن جائیں، بہت بڑے واقعات بن جائیں، بہت بڑی ٹریجڈی بن جائیں، اس وقت تک کوئی حرکت میں آنے کو تیار نہیں ہے، نہ حکومت اپنا سٹینڈ لینے کو تیار ہے، نہ انتظامیہ کوئی اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ ہر طرف یہ بے حسی کا عالم ہے، اور اس وقت ہماری عوام کا بھی یہ حال ہے کہ ہم بھی اس وقت تک نہ کوئی شور کرتے ہیں، نہ کوئی احتجاج کرتے ہیں جب تک کہ پانی ہمارے سر کے اوپر سے نہیں گزر جاتا۔ سوال یہ ہے کہ آپ خان صاحب کا جلسہ ہے تو ہم سب اکٹھے ہو جاتے ہیں وہاں پر، تو بہت بڑا جو ہے اجتماع کر لیتے ہیں، تو آپ کے بچے اب اگر اغوا ہو رہے ہیں تو آپ اس پر کیوں آواز نہیں اٹھا رہے، کیوں احتجاج نہیں کر رہے، کیوں آپ سڑکوں پہ نہیں نکل رہے؟ کیا آپ کا جو مستقبل ہے، آپ کی اولاد، ہم سب کی اولاد جن کی زندگی خطرے میں ہے، جن کے اعضاء بیچے جا رہے ہیں، جن کو فروخت کیا جا رہا ہے، یا پتہ نہیں کیا بچوں کے ساتھ ان کو اٹھا کر کہاں لے جاتے ہیں، کیا سلوک کیا جاتا ہے، تو ایسے میں ہم لوگ خاموشی سے بیٹھے ہیں، ہم کوئی احتجاج نہیں کرتے۔ تو میرا پیغام ہے، جہاں تک یہ میرا میسج جا رہا ہے، کہ ہم انتظار نہ کریں کہ کوئی بہت بڑا سانحہ جنم لے، ہم یہ بھی انتظار نہ کریں کہ کسی بہت بڑے فگر شخصیت کی کوئی اولاد جب تک اغوا نہ ہو، اس وقت تک جو حکومتیں ہیں اور انتظامیہ ہیں اس وقت تک حرکت میں نہیں آئے گی۔ یہ بڑا المیہ ہے۔ تو اس سے پہلے کہ کوئی بہت بڑی شخصیت اور بہت قدآور شخصیت اس زد میں نہ آئے، اس وقت تک کیا انتظامیہ اور جو حکومت ہے کیا وہ اسی طریقے سے سکون سے بیٹھی رہے گی اور کوئی قدم نہیں اٹھائے گی؟ اور جب ایسا سانحہ ہو جائے گا تو اس وقت آپ سارے کام کریں گے۔ افسوس کی یہی بات ہے کہ اس سے پہلے یہاں ہماری کچہری میں بھی 3-4 مرڈر ہو چکے ہیں۔ جب مرڈر ہوتا ہے اس کے بعد وہاں پر پولیس لگا دی جاتی ہے، اور اس سے پہلے جو واقعات جب تک خطرہ رہتا ہے اس بات کو نظر انداز کی جاتا ہے۔ اب وہاں پر مرڈر ہوا ہے تو اب پولیس وہاں پر کھڑی آ گئی ہے بعد میں، پہلے ذمہ داری کوئی نبھانے کو تیار نہیں ہے، تو ہمیں اپنی ذمہ داری لینی چاہیے۔ تو میرا پیغام یہ جو ہے، میں نے اپنی جو بات ہے اب تک پہنچائی ہے۔ ہم سب نکلیں اور انتظامیہ کو مجبور کریں اور حکومت کو مجبور کریں کہ وہ اپنی ذمہ داری نبھائے، اور ہم بھی اوور کانشیس ہوں یہاں پر، اور ہم اتحاد کا مظاہرہ کریں اور نظر رکھیں ہر چیز پر، تاکہ کوئی اس کا غلط فائدہ نہ اٹھا سکے اور کوئی بڑا سانحہ جنم نہ لے سکے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔